मुफ्ती तारिक मसूद साहब की जो इस वक्त कंडीशन है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। इसके ऊपर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की एक वीडियो आ गई है मुकम्मल। उन्होंने कहा है कि मुझे मुफ्ती तारिक मसूद साहब की फ़िक्र लाहक है और अपने स्टूडेंट्स को कह दिया है कि कोई भी उनके बारे में कोई ऐसा नेगेटिव प्रोपेगेंडा ना करे जिससे उनकी जान को ख़तरा हो। और मुफ्ती तारिक मसूद साहब के लिए तो मेरी स्पेशल रिक्वेस्ट है, उनके लिए दुआएं रोजाना कर रहा हूँ। स्टूडेंट से भी कहूँगा कि उनके लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला उनके लिए आसानी का कोई मामला करे। और यहाँ पे एक बात और भी बहुत अहम है कि वो शख्स जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को क्लियरली ललकारता रहा और सारे मामला चलते रहे, फिर भी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने उसके लिए परेशानी मोड़ ले ली है। उन्होंने एक ओपन कह दिया कि आप अल्लाह ना करे कोई मामला हो जाए, लेकिन आपको चाहिए कि आप मरने से पहले इन फ़िरक़ों से ऐलान बरात कर लें। आप में बहुत ज़्यादा मॉडरेशन तो आ चुकी है, लेकिन अगर आप फ़िरक़ों से ऐलान बरात करेंगे, उनमें वक्त के साथ साथ काफ़ी तब्दीली आई है। वो अपने फ़िरके की वजह से उन चीज़ों का इजहार नहीं करते, वरना उन्हें काफ़ी सारी चीज़ें समझ आ चुकी हुई हैं। मरने से पहले एटलीस्ट आप फ़िरकों से ऐलान बरात कर दें, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। एटलीस्ट आप ये बगावत करके जाएं और अपने स्टूडेंट्स को, फॉलोअर्स को ये बता के जाएं कि इस सारे का सारा मामला फ़िरकों का फ्रॉड के ऊपर चल रहा था। जाते जाते इनको बता के जाएं कि गुस्ताख नबी की एक ही सज़ा सरतन से जुदा। इसके मुतालिक उनकी अपनी ऑडियो जो लीक हुई थी, मैं उसकी भी डिस्कशन करूंगा और आपको ऑडियो सुनाऊंगा अभी जो उस ऑडियो में था क्या, और उनकी अपनी वीडियो जिसके अंदर उन्होंने कहा था कि फिर वीडियो में आगे का बाद में वो बयान भी बहुत सख्त था। आज वो दोनों चीज़ें उनके गले पड़ गई हैं और साथ खड़ा हुआ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा। और व्लॉग इंपॉर्टेंट है, व्लॉग में बड़ी हम डिस्कशन करने वाला हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ जुबरार खान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान की आवाज़ यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने मुफ्ती तारिक मसूद साहब के लिए बहुत अहम स्टेप्स भी उठा लिए हैं और उनके लिए अपने सारे स्टूडेंट्स को कह दिया कि नेगेटिव प्रोपेगेंडा नहीं करना, क्योंकि ज़ाहिर बात है कि इनकी आपस में टसल काफ़ी लंबी रही है। और जब से गुस्ताखी हुई है मुफ्ती तारिक मसूद साहब दानस्ता या गैर, अब हम क्या कह सकते हैं इस बारे में, वो पता नहीं उनको क्या मामलात उनके साथ पेश आ गए। और कनाडा में भी उनको कहा गया कि अपनी सिक्योरिटी को टाइट कर लें, कोई पता नहीं कौन कहाँ पे क्या काम डाल दे। लेकिन मैंने अपनी लास्ट वीडियो के अंदर, जिसके अंदर मैंने बताया कि उन्होंने एक 33 मिनट की राउंड अबाउट वीडियो बना दी है, जिसके अंदर उन्होंने पूरी की पूरी एक्सप्लेनेशन रिकॉर्ड करा दी है कि अगर मुझे आप कहेंगे गुस्ताखी पर हूँ तो फिर इन साहिबान के बारे में क्या ख्याल है। इस व्लॉग में ये भी कहा था कि मुझे लग रहा है कि ये एक ट्रेंड बनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन बहुत से लोगों ने कमेंट्स भी किए, पॉजिटिव भी किए, नेगेटिव भी किए। लेकिन सोशल मीडिया एनालिसिस करते हैं जब हम देखते हैं जब भी किसी शख्स के खिलाफ वीडियो आती है वो उस चीज़ को तोल देता है और उस चीज़ को आगे से आगे लेके चलता है। तो पहली वजाहती वीडियो आई, दूसरी, तीसरी रिकॉर्ड करने की ज़रूरत थी, लेकिन तीसरी वो इस तरह आई है कि उसके अंदर भी गुस्ताखियाँ मामला जो हैं वो डिस्टर्ब हो गए हैं। तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने क्लियरली अपने स्टूडेंट्स को कहा और ये भी कहा है कि उनका जितना मर्जी बड़ा मुखालिफ हो और उस पर बुरा वक्त आएगा तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा उसके साथ खड़ा होगा। और पाकिस्तान में तो शायद ही अब वो पता नहीं कब आए, क्या मामला। तो वो लोगों ने वीडियोस फेक थंबनेल्स बना के शेयर करना शुरू कर दी, जी एयरपोर्ट के ऊपर ये मामला हो गया, वो मामला हो गया। अब ये देखिए कैसा माहौल गर्म किया जा रहा है। मुफ्ती तारिक मसूद की तरफ मोबाइल के ऊपर कॉल्स मसूल हो रही हैं, मैसेजेस आ रहे हैं, कत्ल की क्लियर धमकियाँ आ रही हैं। लेकिन दूसरी तरफ एक इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा अभी ये फ़िरकों की वो बात कर रहा है ना कि फ़िरकों से ऐलान बरात कर लो। इसका मतलब ये है कि उनके अपने फ़िरके भी इस चीज़ में आ गए हैं कि ये जो मामला डिस्टर्ब हो गया, उनको अपनों से भी थ्रेट्स हैं। अगर अपनों से भी थ्रेट्स होंगे तो ये मामला किस तरफ जाएगा। तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब के लिए इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने अपनी जो है वो वीडियो भी शेयर की है। उन्होंने कहा ये मेरा आपको आखिरी मैसेज है कि आप इस मैसेज को समझें, और अगर आप इस मैसेज को नहीं समझेंगे तो बड़ा कुछ डिस्टर्ब हो जाएगा, ज़िंदगी डिस्टर्ब हो जाएगी और उसके बाद जो है फिर आगे फर्दर कोई मामला नहीं रह जाएगा। अब यहाँ पे उनकी बीवियाँ भी हैं, बच्चे भी हैं, वो पाकिस्तान में हैं। अब पता नहीं उनके साथ क्या मामला हो रहे होंगे, क्या चीज़ें हैं, कोई क्या डिस्टर्बनेस है, सिक्योरिटी का लेवल क्या है, ये सारी चीज़ें बड़ी अहमियत की हामिल हैं। जैसा मैंने आपको बताया था, सन सैयद जो उनके घर के पास थाना है उस इलाके का, वहाँ पर भी नारे लगाए गए हैं कि गुस्ताखी नबी की एक ही सज़ा सरतन से जुदा, सरतन से जुदा। अब दूसरी तरफ अब धमकियां देने वाले लोग कौन है, ये तो आपको एनालिसिस करना पड़ेगा। लेकिन मुझे DLP के कुछ लोगों की तरफ से कॉल आई, उन्होंने कहा जी अहमद शाह बुखारी साहब ने ये कहा है कि जब ये बयान हो रहा था उस वक्त वहाँ पे जो किसी शख्स ने उसका सर क्यों नहीं काटा, ये बात की बात नहीं हुई। तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब ज़रा आप नाम लीक करें, आपने तो क्लियरली कह दिया कि तरीके लबैक पाकिस्तान के जो लोग हैं वो आपको धमकियाँ दे रहे हैं और सारे मामला उनकी तरफ से गर्म किए जा रहे हैं और आपकी कत्ल की जो है वो तैयारी की जा रही है।
اور اس طرف کوئی اور ہی معاملہ چل رہا ہے. کارکنان نیچے اور باتیں کر رہے ہیں لیکن اپر لیول پہ باتیں کچھ اور چل رہی ہیں. بہرحال اب یہ بھی تو خلاصہ نہیں ہوا. سعد حسین رضوی صاحب اس بارے میں کیا کہتے ہیں, یہ تو امپورٹنٹ ہے کہ سعد حسین رضوی صاحب کیا کہتے ہیں. نیچے کوئی جو مرضی کہہ رہا ہو, میں آپ کو اوپنلی کہہ رہا ہوں, کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر سعد حسین رضوی صاحب نے اسٹیٹمنٹ دے دی, نیچے ساری اسٹیٹمنٹ زیرو سے ملٹیپلائی ہو جائیں گی. ان کے اپنے شورا کے ممبر ان کی اسٹیٹمنٹ کا انتظار کرتے ہیں اور اس کے بغیر وہ کوئی ایسی ہائی لیول کی اسٹیٹمنٹ نہیں دیتے. یہ تو بھی پیچھے کا پورا سلسلہ چل پڑا, ضیاء الحسن شاہ صاحب اور پھر یہ سارا پھر سعد حسین رضوی صاحب پیچھے سے ایک سلسلہ چل پڑا نا. لیکن اس پوائنٹ کے متعلق ابھی تک سعد حسین رضوی صاحب کی اپنی اسٹیٹمنٹ نہیں آئی. اب وہ پازیٹیو آئے گی یا نیگیٹو آئے گی, آپ کو کیا لگتا ہے آپ کمنٹ باکس میں بتائیں. اور دوسری طرف جن محمد علی مرزا صاحب نے اپنے اسٹوڈنٹس کو کہہ دیا کہ آپ نے کوئی نیگیٹو پروپیگنڈا نہیں کرنا. آپ لوگوں نے مفتی طارق مسعود صاحب, اب دیکھیں ہوتا بلا کیا ہے, یہ سوشل میڈیا کا دور ہے اور سوشل میڈیا کے اندر اگر کسی شخص کے 1 لاکھ سبسکرائبرز بھی ہوتے ہیں نا, تو اگر اس کے خلاف کوئی بندہ بات کرتا ہے اور اس کا دشمن ہے تو وہ شخص پورا زور لگائے گا. اگر اس کے 5 چینل ہیں, 6 چینل ہیں, 7 چینل ہیں, تو وہ شخص پورا زور لگائے گا اس بندے کو ٹیز کرنے کے لیے. لیکن یہاں پہ کام اپوزٹ ہو گیا. ان کے اپنے دیوبندیوں کے بہت بڑے بڑے چینلز ہیں, میں دکھانے کے لیے تیار ہوں, لیکن میں اس طرف نہیں جانا چاہتا. کسی شخص نے ابھی تک کس طرح سپورٹیو جو پوائنٹ ہے نا اور جو معاملہ ہے وہ نہیں دکھایا. اور جن محمد علی مرزا صاحب نے ایک اور بات کی طرف اشارہ کیا ہے جس بات کے اوپر میرا خیال ہے کہ بہت ساری چیزیں مشکوک ہو گئی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو نعرہ لگ رہا ہے نا کہ اگر کوئی گستاخی کرے گا اس کو اس کی دنیا میں سزا دو, اس نے معافی مانگی ہے تو آخرت میں یہ ہوگا, یہ وہ معاملات ہوں گے, یہ سب جھوٹ ہے, پروپیگنڈا ہے, فیک باتیں ہیں, یہ عوام کو ورگلانے کے لیے سارا کچھ کیا گیا. آپ اعلان برات کریں مولویوں سے کہ تم لوگوں نے قرآن و سنت کے منہ میں اپنا لقمہ ڈال کے یہ بات لوگوں کو سمجھائی تھی کہ گستاخی توبہ قبول نہیں ہے. ٹھیک ہے, دین کے غداروں, تمہاری وجہ سے میری توبہ عوام ماننے کے لیے تیار نہیں ہو رہی. ان سے اعلان برات کریں, ان کو اپنی پشت پہ لے کے چلیں گے, کچھ بھی نہیں بنے گا. یہ جو گستاخ رسول کی سزا انہوں نے یہ والی رکھی ہے کہ توبہ قبول نہیں ہے اور توبہ کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے, دنیا میں سزا اسٹیبلش ہوگی, یہ بالکل جعلی بات. اور مفتی طارق مسعود صاحب کو بھی کہا کہ آپ اس بات پر معافی مانگیں اور معافی مانگ کر ان ساری چیزوں سے اپنی جان چھڑا لیں. اب جن محمد علی مرزا صاحب پہلے ہی اپنے کنٹراورشل سپیچز کی وجہ سے اور ان سارے معاملات کی وجہ سے وہ انہی سرخیوں میں رہے ہیں, اور اب مفتی طارق مسعود صاحب لاسٹ بلاگ کے اندر میں نے ایک بات کی تھی کہ مجھے مفتی طارق مسعود صاحب کاپی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جن محمد علی مرزا صاحب کی. اب یہاں پہ مجھے کلیئرٹی ہو گئی ہے کہ جن محمد علی مرزا صاحب نے کہا ہے کہ وہ بہت ساری باتوں میں اس پیج پر آ گئے ہیں جس پیج کے اوپر جن محمد علی مرزا ٹاؤن اباؤٹ, یعنی کہ ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا, انہوں نے جو بات کی ہے کہ بہت ساری باتیں ان کی ٹھیک ہو گئی ہیں, یعنی کہ جو ان کا پیج ہے بہت ساری باتوں میں وہ میچ تو ہو ہی رہے ہیں کہیں نہ کہیں, بہت ساری باتوں میں نہیں ہے. اور اب اگر کوئی مسئلہ ہوتا ہے, انہوں نے کہا اگر آپ کی جان کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو آپ فرقوں سے لانے برات کر کے چلے جائیں. تو مجھے جو میں نے آپ کو بات کی تھی کہ اگر نقل کی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ مفتی طارق مسعود صاحب کو کہیں تو کوئی بات جن محمد علی مرزا کی کھٹکی ہے, تب ہی انہوں نے یہ ایک ایسی ویڈیو بنائی ہے. اور میں بتاؤں یہ پیٹرن جو ہے جن محمد علی مرزا صاحب کا پیٹرن ہے, یہ ان کو جب کوئی ٹارگٹ کرتا ہے تو ایک پوری تیاری کے ساتھ وہ بندہ آتا ہے اور آ کے اپنا ایک پورا کا پورا بیان جاری کر دیتا ہے. یہ پیٹرن پورے سوشل میڈیا پہ اگر کسی شخص کا ہے تو جن محمد علی مرزا کا اسلامک سپیچز کے لحاظ سے اس پیٹرن کو کاپی کیا مفتی طارق مسعود صاحب نے. تو بہرحال آپ کو کیا لگتا ہے جن محمد علی مرزا صاحب نے جو دل سے دعائیں کر رہے ہیں, انہوں نے اپنی وائف کا بھی تذکرہ کیا ہے اور وہ بندہ دل سے اس بات کی دعا کرا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرے, اور انہوں نے جو یہ مشورہ دیا ہے کہ جانے سے پہلے فرقوں سے لانے برات کر لیں, یہ مشورہ کس قدر حقیقت پسند ہے اور کیا ان کا یہ مشورہ درست ہے, آپ نے اپنی رائے کا ساتھ کمنٹ باکس میں کرنا ہے. ویڈیو پسند ہے تو لائک کریں, شیئر کریں, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.